बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट साहब की तरफ से एक बड़ा अहम फ़ैसला सामने आया है। आपको याद होगा हमने बात की थी और वो थी सिविल जज और एसी असिस्टेंट कमिश्नर की लड़ाई हुई थी। लड़ाई क्या हुई थी? आपस में एक मामले के ऊपर इख्तलाफ बना था और उस इख्तलाफ की बुनियाद पर मामला काफ़ी ख़राब हो गया था और फिर जितने भी ये माफिया है ये सारे सारे हड़ताल पर चले गए थे। आज वो उस केस की समाअत थी। तौहीन अदालत की जो कार्रवाई है हुआ कुछ इस तरह से था। और आप पहले तो मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताऊंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आज अदालत में जो इस ब्यूरोक्रेसी या नौकरशाही है जो कुछ इनके साथ हुआ है और जो रिमार्क्स दिए हैं और जो अहम एक्शंस लिए गए हैं चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से वो बड़े ज़रूरी थे और वो लिए गए हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। होता कुछ इस तरह से है कि तहसील है सरगोदा की साहिवाल, वहाँ पर एक सिविल जज साहब थे। सिविल जज साहब ने कोई एक फ़ैसला दिया और मुतलका एसी को कहा कि इसके ऊपर अमल दरामद करवाया जाए। मुतलका एसी अमल दरामद नहीं करवा रहा था। पहले उसको तलब किया गया, समन किया गया, वो ना आया, उसने कोई रिपोर्ट ना दी। फिर उसको दोबारा उसके जो है वो नोटिस जारी किए गए, वो ना आया। फिर बेलेबल वारंट जारी किए गए, वो ना आया। फिर जब नॉन बेलेबल वारंट जारी किए गए और मुतलका जो पुलिस है उनको हुक्म दिया गया कि उनको गिरफ़्तार करके लाएँ, तो जो मुतलका पुलिस थी वो उनको गिरफ़्तार करके ले आई। जब हथकड़ी लगा कर ले आई अदालत में, तो तब जो वो मुतलका ऐसी था उसने अपने जो ताजिर कंपनी और बाकी जो वहाँ के माफियाज़ हैं, क्योंकि वो सारे बड़े लोगों के साथ होते हैं, उनके ज़रिए एहतजाज करवाया और अदालतों को गालम गलूच और सिविल जज को गालम गलूच, हम अदालतों को ताले लगा देंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे। अगर वज़ीर आज़म को या मुल्क के सदर को या किसी भी बड़े आदमी को अदालतें तलब कर सकती हैं। और सिविल जज का जो फ़ैसला था वो वाकई कानून के मुताबिक था। और ऐसी क्योंकि इनके अंदर एक ख़ास तरह की एक अना होती है, वो उस अना के चक्कर में खैर जब अदालत में आए तो अब अदालत का फ़ैसला तो अदालत का फ़ैसला है, तो वहाँ आके उन्होंने माफ़ी मांगी और रिटन माफ़ी अदालत में जमा करवाई और उनकी हथकड़ी खोल दी गई। उसके बाद सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चलाई। ये जो जितने भी पंजाब के एसी हैं या तहसीलदार या इस लेवल के जो लोग थे, इन्होंने कैंपेन चलाई और जजेस के ख़िलाफ़ और अदालतों को ताले लगा देंगे, नालायक बैठे हैं, अनपढ़ बैठे हैं, जो वो कर सकते थे उन्होंने किया। और उसके बाद ये स्ट्राइक पर चले गए। पूरे पंजाब में इन्होंने जो कलम छोड़ स्ट्राइक की। जब स्ट्राइक होती है तो उसके बाद चीफ जस्टिस साहब जो लाहौर हाई कोर्ट के कासिम खान साहब और चीफ सेक्रेटरी आपस में मीटिंग करते हैं और सिविल जज साहब का भी तबादला कर दिया जाता है और एसी का भी वहाँ से तबादला कर दिया जाता है। तबादला हो जाने के बावजूद जो एसी थे बाकी जो मुख्तलिफ जो तहसीलों में, उन्होंने अपनी जो ज़ुबान थी वो बंद ना की और वो कैंपेन चलाते रहे और बड़े दुखी थे, बड़ी तकलीफ़ में थे कि एक एसी को हथकड़ी लगी, इतनी बड़ी गुस्ताखी हो गई। खैर ये मामला चलता रहा और जब चीफ जस्टिस ने देखा कि हमने तो, हालांकि चीफ जस्टिस कासिम खान पर बहुत ज़्यादा प्रेशर भी था और बहुत ज़्यादा तनकीद का भी निशाना बनाया गया, बार काउंसिल्स की तरफ से भी, अपने जजेस बड़े डिसार्ट हुए कि एक अगर जज ने कानून के मुताबिक फ़ैसला दिया है तो क्या, अगर तो जज का कानून के मुताबिक फ़ैसला नहीं था तो फिर तो आप जज को जो सज़ा दें, लेकिन अगर कानून के मुताबिक था तो उस पर फिर उनका जो वहाँ से आपने तबादला किया, इसका मतलब ये है कि वो किसी भी बड़े आदमी को हाथ ना डालें। जब बतौर चीफ जस्टिस या लाहौर हाई कोर्ट का जज किसी भी वक्त वज़ीर आज़म को या वज़ीर आला को तलब कर सकता है, तो फिर सिविल जज के पास इतना भी इख्तियार नहीं है कि एक एसी काम नहीं कर रहा तो वो वज़ीर आज़म और वज़ीर आला से भी ज़्यादा बदमाश हो गए हैं या वो स्ट्रॉन्ग हो गए हैं। अब क्या होता है कि तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो जाती है। चीफ सेक्रेटरी साहब आते हैं, चीफ सेक्रेटरी साहब कहते हैं जी कि हम ये सारे मामला देखेंगे, लेकिन ब्यूरोक्रेसी माफ़ नहीं करती। ब्यूरोक्रेसी ने क्या किया, उन पुलिस वालों को जिन्होंने हथकड़ी लगाई थी उनके भी तबादले कर दिए, उनके खिलाफ इंक्वायरियाँ शुरू कर दी, तो वो भी अदालत में फरीक बन गए। उन्होंने कहा जनाब हमारा क्या कसूर है, क्या अदालत के अहकामात पर अमल दरामद करवाने की हमें सज़ा दी जा रही है। मामला ख़राब हो गया। तो ये मामला चलते चलते चीफ जस्टिस साहब की अदालत में आ गया। चीफ जस्टिस साहब ने नोटिस जारी किए थे, तौहीन अदालत की पहले कार्रवाई शुरू की उस हैदर अली के ख़िलाफ़ जो एसी था वो साहिवाल का, जिनको बाद में मेरे ख्याल में फ़ैसला बाद में ट्रांसफ़र कर दिया गया, उनके खिलाफ थी। एक और एसी असिस्टेंट कमिश्नर है अजीम शौकत अवान, ये फ़तेह जंग ज़िला अटक के जो एसी हैं, असिस्टेंट कमिश्नर हैं, ये भी सोशल मीडिया पर इन्होंने भी कोई गलत पोस्टें की थी जजेस के हवाले से और जो हद तक अमेज़ थी। अदालत ने ये कहा, ये अब मैं अदालत के आपको रिमार्क्स बता रहा हूँ और ये मीडिया पर भी जो है वो जारी किए गए, मीडिया ने भी इनको चलाया कि हर कुत्ता बिल्ला अदालतों पर भौंकेगा, हम ये बर्दाश्त
نہیں کریں گے۔ چیف جسٹس صاحب کے یہ الفاظ تھے، بہت زیادہ وہ غصے میں تھے اور نالاں تھے کہ کیسے جو بیوروکریسی ہے وہ اتنی بدمعاش ہو گئی ہے کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے نا وہ قانون سے ماوراء سمجھتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جو ہر کتا بلا عدالتوں پر بھونکنے لگ گیا ہے تو ہم یہ برداشت نہیں کریں گے اور ہم عدالتوں کی توہین برداشت نہیں کریں گے، چاہے یہ بھلے سخت الفاظ ہیں اور ایک اتنے بڑے جو لیول کے اور وہ چیف جسٹس ہوں اور ان کا یہ جملہ نہیں ہے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ خیر انہوں نے جو وہ کافی جو ہے وہ برہم تھے اور اس برہمی میں وہ انہوں نے یہ الفاظ بھی کہے۔ ساتھ کیا ہوتا ہے کہ انہوں نے جو اے سی تھا حیدر علی کے خلاف توہین عدالت کیس میں جو فرد جرم ہے اس کو عائد کرنے کے لیے 25 مارچ مقرر کر دی۔ ان کی طرف سے جو اپولوجی آئی تھی، جو معذرت کی گئی تھی، وہ ناقابل قبول جو ہے وہ اس کو عدالت نے ڈکلیئر کیا اور عدالت نے کہا کہ حیدر علی کے خلاف 25 مارچ کو جو توہین عدالت ہے وہ اس کی کارروائی کی جائے گی۔ اب جب اس کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہوگی اور جب اس کو سزا ہو جائے گی تو اس کے بعد اس کا کیا بنے گا؟ پھر اس کا فیوچر تو ختم ہو گیا، کیونکہ سزا یافتہ، چاہے وہ 1 دن کی سزا ہو یا 6 ماہ کی سزا ہو تو وہ تو سزا یافتہ ہے۔ لیکن دوسری طرف جو عظیم شوکت اوان کا معاملہ تھا اس پر بھی چیف جسٹس کافی برہم ہوئے اور چیف جسٹس نے کہا کہ جو عظیم شوکت اوان ہے، جو اے سی ہے فتح جنگ کا، اس کو بھی توہین عدالت کا آج نوٹس جاری کر دیا ہے اور عدالت نے یہ ریمارکس دیے ہیں کہ بیوروکریسی کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ عدالتوں کے جو فیصلے ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کروائیں۔ اگر وہ عمل درآمد نہیں کرواتے، اگر وہ اپنی قانونی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتے تو کیا ججز چپ کر کے بیٹھے رہیں گے؟ اگر ایک عام شہری کا کوئی کام ہے اور عدالتیں اس معاملے کو اے سی کو حکم دیتی ہیں کہ یہ عام شہری ہے، غریب آدمی ہے، اس کے اگر کوئی ڈاکومنٹس ہیں اس کو ٹھیک کر دیں، کوئی ٹرانسفر کا معاملہ ہے، کسی بیوہ کا معاملہ ہے، کسی یتیم کا معاملہ ہے، تو اب عدالتوں نے خود تو نہیں کرنا، وہ ریونیو نے کرنا ہے یا اے سی یا جو ایگزیکٹو اتھارٹی اس نے کرنا ہے، وہ نہیں کر رہا اور کسی غریب کو انصاف دینا ہے تو اس کے لیے عدالتوں کے پاس اور کوئی کیا آپشن رہ جاتا ہے سوائے اس کے کہ وہ پولیس کو کہیں پھر اس کے اوپر عمل درآمد کروائے۔ جب کسی اور کے معاملے پر پولیس عمل درآمد کروا سکتی ہے تو ان کے معاملے پر کیوں نہیں عمل درآمد کروا سکتی؟ چیف جسٹس صاحب کا یہ کہنا تھا۔ اب چیف جسٹس صاحب نے جو 25 مارچ کے لیے تو ایک اے سی کو جو فرد جرم عائد کے لیے کہہ دیا ہے اور دوسری طرف چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو عظیم شوکت اوان ہیں ان کو بھی طلب کر لیا اور تیسری طرف چیف سیکرٹری کے خلاف بھی کارروائی کا عندیہ دے دیا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ اس کارروائی کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے چیف سیکرٹری کے حوالے سے، ان کے تبادلے کے حوالے سے سوچنا بھی شروع کر دیا ہے، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا یہ کہنا ہے کہ چیف سیکرٹری نے اپنی ذمہ داری نہیں نبھائی۔ چیف سیکرٹری نے وعدہ کیا تھا اس معاملے کو ختم کر دیں گے۔ اگر ان کے کچھ لوگ عدالتوں کے خلاف سوشل میڈیا پر کمپین کر رہے ہیں تو کیا چیف سیکرٹری کا کام نہیں تھا؟ آج کیوں عدالتوں کو انٹرفیئر کرنا پڑا ہے؟ آج کیوں عدالتوں کو خود ایکشن لینا پڑا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ایکشن نہیں لیا۔ اگر یہ ایکشن لیتے تو تبھی معاملہ حل ہوتا، جب انہوں نے ایکشن نہیں لیا تو پھر عدالت کو ایکشن لینا پڑ گیا ہے اور عدالت کو ایکشن لینے کی وجہ سے اب یہ جو معاملہ ہے یہ سارے کا سارا خرابی کی طرف چلا گیا ہے۔ تو اب 25 مارچ کے لیے اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کی گئی ہے اور حیدر علی پر جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں ان کے اوپر فرد جرم عائد ہوگا۔ عظیم شوکت کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ اگر بیوروکریسی اب بھی نہ سدھری، اور بیوروکریسی دیکھیں یہ تو چلیں سول جج کا معاملہ تھا یا اس کے اوپر تو ہائی کورٹ نے ایکشن لے لیا، عام آدمیوں کا بتائیں کہ عام آدمی کیا کریں جب وہ کسی بھی جو بیوروکریٹ کے یا نوکرشاہی کے کسی بھی افسر کے پاس جاتے ہیں تو نہ ان کو دفتر میں داخل ہونے کا کوئی اجازت دیتا ہے۔ کچھ لوگ اچھے ضرور ہیں، سارے ایک جیسے نہیں ہوتے، لیکن میجورٹی جو ہم سوسائٹی میں دیکھتے ہیں نہ کوئی دفتر میں داخل ہونے دیتا ہے، نہ کوئی بات سننے کو تیار ہے۔ وہ سارے کے سارے وہ ٹھنڈے کمروں سے باہر نہیں نکلتے، وہ اپنے کپڑے میلا نہیں کرنا چاہتے، وہ گرد سے دور رہتے ہیں، ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ سبزی والے وہ اپنے ریٹ بڑھاتے جائیں، وہاں پر مافیاز ہیں، بھتہ خوری ہے، کچھ بھی ہوتا رہے، وہ اپنے دفتروں میں بیٹھیں گے اور عام آدمی کی ان تک رسائی بھی نہیں ہے۔ تو یہ جو سارے کا سارا معاملہ ہے اس کے اوپر واقعی ایکشن ہونا چاہیے اور اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے اور یہ جو عدلیہ اور بیوروکریسی کی یہ جو ڈسپیوٹ ہے یہ کہاں تک جاتا ہے۔ تو جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔